السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Çok patsa dunuk dilingi dis tahma jak pochaze wana Eid Mubahila dibi munasibal la ytangamala hadiya tabrik arazbet रिश्ता इज़्दिवाज मुंसलिक वन नौजवान कुल्ला कौला कामयाब बाबरकत व इश्क व मोहब्बत गा से ज़िंदगी कौला नसीब हो चुके अल्लाह ईद मुबाहला खांची ला ज़रवना bahala zerbishidene illo bahala ngatala kwayut pi duke hesabi ngati nor bang skesela de kwe oma matsirwa riul putta se japola dole zemina bahala yani ko putta se azad diula bahala zerbina ona di ba mubahila la ja mubahila zerbin ta kaso inshallah di gazirat khulasa yani divinu najrani esayun gama هون پیغمبر فیق پیشی دلا کن تولد کی پاری تولد ولا بحث حضرت ختم مرتبت صلی الله علیه و آله و سلم فتح مکی با اللہ اسلامی غلبو ہر جگہ تول اسلام غالب و اسلام دارگل تو فتح تو دو اخلا مختلف یوت پہ عربی دے जजीरा गामा या रोम गामा कुले कुले गामा मुसलमान हुए नोस दबखला तादी यहूदियों ला और ईसाइयों ला जो सख्त कोला जोसो ले यूं यह साबिका कुल जजीरतुल अरब गामा मुसलमान हुए दो गार ना जवना हर कुल रूम ज़रवयत को कसरा या ईरान ज़रवयत को मकूका से हारिस शाह हीरा ज़रवयत को शाह यमन शाह हबशा दिगा अमला साहब पैगंबर का पोसी खत करता इस्लामी दावत में दूं गामत हो मनता ने नजरानी मसीहियुला ईसायुला दु लेकिन कोला परेशानी सो या हिसाब का चुप दु नालेला गामा मुसलमान बे इन्ना जरना खोनी चिबे जे वन खोनी से दिवे खिलाफ मकसद को पुताने से कुछ कार्रवाई भी शुरू है दिन नजरान को देहात बदुल शुयत मानसाची समय सुजुदे ड्रोन بدون फशु दो गार पे ना हिजाज ना यमनी दरमियानी नियत पे सुदी नजरान को देवी सरहती खको वाक़ियत पे इस्लामी दे पैगाम को थोन मना देवरी पादरी दो खुदी से साबिगती साबि शो मुजतहिद को अबू हातम ज़रवयत पे खोनी शो मुजतहिद को फे भी तहला खत करथन साम से होय जुदे जुदी से जुरात दे पूरी दुनिया का अमला इस्लाम कबूल बेहतरे खत तामना दे चो बादशाह कुन गामला दे खत को थोन मना खोनी से चिबेसे व खोनी से नजरानी मसीनी कोंती दे पादरियों दो गामल जम मीटिंग चिबेस ले दुले चिबियार गोसे यानी बुते तासी जखना यू मुश्किल चिगो दुले चिबिक नातांग सीजरे खोनी से मुशावरती कौंसिल इजलास बुलाई बेहुआ इजलास बुलाई बेस दे खत को कोन गामला दो गामल तांस कुती मजहबी रहनुमा कुन दन गामला कौन सी दी पैगंबर फैदी कसल कुन दी पैगाम कुन गामा कोन थोन चुस होनी से ज़रत के दी मनसब हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या पे नस्लेना हज़रत इस्माइल शफ़ी फे नस्लेना ओ मयतपिन के पैगंबर चिक चाहे वाला कौन सा तौरात और इंजील इन पैगंबर क्या पे शफ़ पे गस्कत को कौन कोसे बल्कि ज़रत की दून पैगंबर क्या को मक्की का मबूस गो पदुन खोफसु से उसे चाहे वाला कौन तौरात इंजील इन कोसे जज़ीरतुल अरबी का
मक्की का आखिरी पैगंबर को शाफिन हजरत ईसा पे वसी जानशीन शाफिन दो जरे खों वक्त लखां पैगंबर पे मबूस बर रिसालत गो पदुन बल किसको पदुन खों यहूदियों गामा ओ से मक्का मदीने को आबाद सो उन चीजों जुक्तु तकोनी सी खुतिमियों गामी सी तेरा पैगंबर पे फजाइलिशन बयान देसु यानी दनी पैगंबर चो मिन दनी सिफात पे दनी दो पे जर दे गामा कौन जरे दे पी अम्मा पैगंबर पे शख्स से मबूस बर रिसालत सो दे वहला हुक्मोस खुदाई कि सूद हराम इंजर को सूद जायद को ड्यू चिन ड्यू हराम इंजर बचिक ले दे यहूदियों गामर गप दो दे जमाने से कोनी चीत पिन सुक सूदी कारोबार पिन सुक दूसरे तक कोनी सूदी कारोबार जुदे दूसरे या इंटरेस्ट दों गामत हो मचिक न खों गामर गप दो दो चाज है कोनी जाती मफाद खिलाफ दी पैगंबर को सी कसर दो थो मचिक को गामा इनकार सु या अंदाजा बस इंसानी जाती मफादी का थोन मना मैं न कुतां गामा इस्तेमाल हो से पैगंबर का पुशा को बदलू चीज हो जाए दु तो मला मिगो चची दे बखला ची बस खों गामा ता सो से कुती दो ने दो पैगंबर का पे ता बुराई भी आशु कोयो इनको दो इन खोनी दे म्यूनिट्रिस दे कितां सी दुनु यो से हिसाब दे भी फजीलत बयान में से पर दूसरे कितां सी दे हिसाब को वैसे कोई पे शायद खिलाफ कितां सी जरे ये मेरे को पता सो इंसानी से जाती देखो ना टकराव हुआ ची उन्हें का ताकून चिको है जब खुलासा कलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियाक़े है बारे नुकों कड़ा बता और इसी तरह भी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदाई या खुदाई बुई दो जब पैगंबर फ़ियाक़े से असल भी हूँ पैगंबर फ़ियाक़े से हजरत ईसा खुदा में अम्मा खुदाई साहबा पैगंबर नबी खुदा से खुदाई तरफ नुमाइंदा वाले खोली दे जलसा भी रुता कौन इसी जरूरत पैगंबर ला यहाँ से हाई पैगंबर ला हजरत ईसा ला यहाँ से थोप माथोप जरे जब पैगंबर का ना थोप माथोप जरे बमेत ना हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदाई नेक बंदई खुदाई ताबाई पे फिर चीज़ ला पैगंबर नबी ना दो जरे अन कौन इसी चीज़ रहते हैं कौन इसी दियो खुद नबी में अन कौन खुदाई या फिर कौन ता तो से दियो दियो चिपे जुदे मालसा सुमला फिर बस आता ज़ियारत पे आता तो दियो दियो चिपे दियो कौन इधर तस्लीस ला कायले पिंकों खुदा सुम ये चीज़ दे अब अमेरिका पे आए क्लास में लोग फिर से नूरुद्दीन जरें फाने दिस मारा गोरा जो अंग्रेज फो अब चर्च निगुए चु देर खोली खाची में से शिया सो बिजर बने कोई भी किस्सों जरे मारा चर्च निगुए पाते खुदा सुम ये पिंसे वो मीज़ अभी लिखा असलन जो मैं कबूल भी हमें पचास खुदा जाती ना बात है मैं पादरी रसों से तीस चाह मत खुदा सुम लमन है चिक तज़े बने मैं कोमस रोक्स ये चुप चलते ना इबादत तो बेन सोम दियो तो सवाल बवाल माबेस को जरा तो ना दो इत्मीनान मसों खुदा चिक दुपर गोस्पिन चिक सुम लचाद हो बेइदर को जरा ना याद हो न योद पदे ना लाइब्रेरी नु शोबी चिक तो डेविड खरपी से गॉड इज वन खुदा एक है जरा दो जब को जरा ना दे शोबू ब्रांड स्पेस या नी दिरिंग तबियत के मुताबिक मला ये जो दो थप से दो मुसलमान ही शोबू इस लो पास है खुदा थप्स डेविड को जरा ना लोग जी सुन्नी दुख दो नी चंग को नी तासुब में जुड़े खुदा हक कोशिश पे को कोनी सी कबूल ना लोग जी सुन्नी दुख ما مطالعه بين قرانا دي اخر بك تاخذ فاكني قصته حضرت زهرا का रेस्पेक्ट जुलूम खोजा ما दीवी खाना ما yang चीज बगाटी नो खाको तो मातिस का दिखा ما yang दीवी का बिल्कुल परेशान है मातंग हजरत ईसा या वो बोबी कामी ओक्ति सुई ओक्ति सो तबरुक बेत दियो पैगंबर फिर पे घूमे का जुलूम बेखांची को से खलीफा से कोई दियो वाला हाल बसो ما दि दर्द सारे नियत पा दीवी खाना कोला मकतब तशय्युई शयई कोला दो थप से अमीर अल-मोमिनीन पैगंबर पे जालिशीन शस सोबिन जरबत दो थवची ना दिवी का तखरीर में गारी मजहब चीज बने जो ईरानी मजहब इंसो देवी का ध्यान दाजा बस खुद देवना नशिया सो से ईरान थन पे दी हिसाब को हम यदि तासुब आसुब मत भी वाला दूसरे ड्यूनी होरी चीज रहते वाला खुदा सुबह और देवी ने चिको हजरत ईसा मसीह चिको से ईसा मसीह ईसा जो ना खुदा यानी खुदा बाबा खामत पे दुनिया के शाफी इंसान ची इन नारेना बाबा में पति दुनिया का होता है इन मसला ईसा का मसला आदम पैगंबर क्या कोशिश कर सकते हैं और अगर क्या हजरत ईसा ला बाबा में जरे क्या किसी खुदा शो इन्ना और हजरत आदम ला बाबा समेत जीजी समेत बाबा ने जीजी को इसका में पति दुनिया और क्या बोले सा खुदा चाह जर में हजरत आदम ला ये लेकर सब साम से खोनी सी पैगंबर क्या कोशिश कोला दलील क्यों हुज्जत क्यों जो गामा कौन मनाई मसूद है मेन से बचाने क्यों था इंसान इज्जत का बचाने को हक ला तो वो इनकार सो दे वखला छी बात है दे वखला दी आयत में नाजिल सो इन मसल ईसा का मसल आदम खलक़हु मिन तुराब हजरत
آدم نا سلطان چوس ثم قال له كن فيكون خدا سيده سولا جگڑ پلف چوسنا كن فيكون زي بمالغي زر بچي حضرت آدم عليه الصلاة والسلام الحق من ربك فلا تكن من الممترين كتان دي بي كتان شك وشبهه دو ما صوم فمن حاجك تاونا کون سو چیز یان جیسے چیز اللہ حجت دلیل پیش بندہ فيه دی بی بارے نو من بعد ما جاءك من العلم علم کو کھولا مقصد کو هدف کو حاصل سو بھی بال سکوں چیز اللہ یان جیسے اگر کونی مباہلہ بندہ یاد ہو مناظرہ بیان چلنا فقل تعالوا ندعو ابناءنا یا آخری راہ حل کو یو ان کیوں نہ خدای کا دوشی تلدوں خدای شی تلا غزن تنکان پہ کل لعنت تام کو لدیو گامد ہو بے مباہلہ علیکم السلام دور ذریبی ده بخلا کن گاما راضی سون جب معین سون فلان ده جگی که ده جمله ده حساب کو بسه مباهله به پیغمبر فاکولا حکم سون یعنی کون زرونا کتان کتی بومون کم بوسون کتون کتی نسوان کن یا کتی بوسترین کن کتون کتی نفس کن کتون مایا غتی اولاد کن غتی بوسترین کن غتی نفس کن مایا کتون ده والا ثم نبتهل تده والا غتان سی چیبن تانا سی مباہلہ بے یعنی چی یعنی خدای بارگاہ نو گاو زون پای نارنا دو خدای رحمت شتن کو تقریم دی بدعا کو تانا سی بے فنجعل لعنت الله علی الکاذبین دی دو کونا معین سو سے من حضرت پیغمبر فقو امیر المؤمنین جناب فاطمہ الزہرا امام حسن مجتبی و امام حسین علیہ السلام دی پنجتن پاک کیتن شخص نجرانی تا دیکھونی پادریو خونی سے ریت پین پایلے کتان اگر خونی سی پیغمبر فی اقوسی کوئی اصحاب کو یاد شان و شوکتی کا او میت پین دین امیون کی تو نام اتار گیل پائی تا دو مت کھوسی کھری ننگی افراد ان کی تو نارے فخل مبالا می بے ای جازم انہوں کون سا تا عالم تا ان پا جنہیں تورات و انجیل عالم ان پا دو بے سے تھون پیغمبر فی اقو دتسے شان و شوکتی کا وہ متو منا آخوری دے نکونی کولب او پیغام کے یا جو کو کری بوبو چون کی تو سے دا وحلا کو سے منا خبر دا تی تنسی مباہلا ما بس نالا تو دی اگر یا سانکو سے رستہ پنجتنے پا دی سانکو سے اگر بدعا بر اللہ پل ہے نارنا پورا او تھوک دکسا نالا اندازہ دی پہاڑ کو کوئی جگی کھنے کو نورے کو گانا گاگی دے حساب کو شخصیات کن روحانی دے شخصیات کن تھو مچی کم پریشان سو دو اخلا کونی سے زیس اونا مباہلہ آیا بی آمید دو ما بس نارنا جوک تو پیغمبر خاپو کسا بی اگر کونی مباہلہ بس چک نارنا کون گاما تباہ ہوئی چک سال چیئے کل یہودی گاما دنیا کھلے چھان پیچو دے حساب کو دی مباہلی دو کو خطرناک ہوئی پیچو اما کون سا اندازہ سن کہ پیغمبر خاپو حقانیت کو اور خدای طرف نہ او فیت صحیح نمائندہ انزے وہ کون سا اندازہ کو آنا کون گیا اپنا دو اور اچھی سو دے بالا اسلامی دعوت کو من دیوالا تنہ کولا تاکون انہ دو مسو بر مارگیال پھسانا تاکونی کا جزیہ جا جزیہ چیز زیوی دوسرا اتنا زیوی ٹیکس کوئی حکومتی ٹیکس ہو حکومت اسی ٹیکس تا ہے کونی کا چی ٹیکس تا میں انذر بنا ینگ کبھی اسلام نے سے جنگ میں اور اسلامی مسلمان کو اگر ینگ گاک پسوی دو شہر چی ملک چی ندر سے اگر جنگ سونا رہنا دیوی نو دی نجرانی یہود بیونی سی کونی 30 یعنی شتامین باید کو جنگ بیالا اور 30 زیرہ من باید کو 30 تلوار من باید کو دیون گاما پیغمبر کا پوسی کونی کا عربی سے لے ورنہ دیو اسلامی چھوگو فتح ان پا دیوی انہوں نکات چکھائی گئو دے نکات کو چین زر بنا مباہلو گئے واقع واقع گو دے عقلی دلائل کا کھوں منائی مگونا مباہلہ بس بین مننا کھولا حجت پر تھون منا اگر قبول بیسے چکنانا یو چھوک بل با دو کھونی قبول ما بیس یونس کو امام رضا علیہ السلام فی اپنا یم مسیحی چک حضرت عیسیٰ خدا انذر بنا سام سے دلیل جو مرا کو منائی مسوج دے منائی مگوانا ہونا چیز امام رضا سے کسان بھی ہونا حضرت عیسیٰ نقص چیت پر چیت پر کو پھیک خوامی آمد پر نوز دو کسان حضرت امام رضا سے دے نکھوں تاب ہر یہاں میں سے ہماری کا چھوٹ تحمت ناسد وہ چھان کو چھان پھیک کو روزہ دو پہت پھر یہاں میں سے پھیک بھی آمد زرے دی تحمت کو تاسد جب امام پھیک کو سی مجمع یوت خد کو اللہ مخاطب بسنے کسان بھی یا لے دے کتاب کس تو سانجاو بل حضرت عیسیٰ مسیح کو خدا چی نے کو پھیا پسولے بھی نے کو تام گیا یہ کھوتی زیر وہ یہ پکڑ بھی دویلا مجادلہ یا احسان کو یول زیر بھی ورنہ امام علیہ السلام فی افوسا دہ حساب کو چا جونا امام علیہ السلام عالم آل محمد زیر کو فی افوسا لقب سوتی دہ وقت چیوا جونا کولا شکست اور اسلامی
بول بالا كشوس عيد مباهلة فضيلت روزه من ديري يا جعل إلله أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام في قصي حالة روبين وشخص سروقو راه خداينو من في البيجاكوزا يا روزه مباهلي جاكو إلله دوبي تشيب كسلبيو إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون دي آيات کو نازل سو في جاكو سا ديريغي جاكو بس ديريغي جاكو متن غاملا خصوصا في آيات امير المؤمنين لا شو دي جاكو پروردگارا ما لا يا مسي دي جاكو نايدا سال کو سيات توفيق شذ بسم الله